मैं इस वक्त रहा हूँ उस बदनसीब माँ के पास जिसकी बेटी माफिया ज़ैनब पिछले 4 दिन से लापता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सब बहन भाई दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त खड़ा हूँ ज़िला सरगोदा की तहसील भेरा के एक गांव कल्याणपुर के साथ एक डेरा है। उस डेरा का नाम है डेरा अली मोहम्मद। वहाँ पर एक गर्ल्स प्राइमरी स्कूल है जो मेरे पीछे बोर्ड भी लगा, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर एक 8-9 साल की बच्ची अगवा हुई है स्कूल के बाहर से, सुबह स्कूल लगने से के टाइम से थोड़ा सा पहले। तो वो कैसे अगवाई हुई है, आए उनकी फैमिली से बात करते हैं और वो जगह आपको दिखाते हैं कि जिस रास्ते से वो आती जाती थी बच्ची। तो ये अफसोसनाक वाक़या जो है वो कैसे पेश आया और अभी क्या सूरत हाल बनी हुई है, कितने वो उसके घर वाले परेशान हैं, आए जाकर देखते हैं और उनके अहले खाना से बात करते हैं। ये एक मस्जिद है डेरे पर, डेरे उसके साथ ये गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल है। यहाँ से बच्ची जो है इस रास्ते से आती थी स्कूल। ये साथ एक डेरा है, स्कूल मेरे पीछे है। अब मैं जा रहा हूँ उस साइड पर जिस साइड से वो बच्ची हमेशा अपने घर की तरफ जाया करती थी। ये बिल्कुल सामने उनका घर है, मैं अभी आपको कैमरा से दिखाता हूँ। ये बीच का छोटा सा एक रास्ता है जिस पर वो सफर करके घर जाया करती थी। लेकिन अभी स्कूल का स्टार्ट होने में टाइम था, उस बच्ची को टीचर ने कहा है कि घर से रस्सी लेकर आओ। वो बच्ची बाहर निकली है तो उसके बाद वो बच्ची यहाँ से नहीं मिली, जमीन खा गई है या आसमान निकल गया। ये सामने वो स्कूल की बैक की दीवार है और इस साइड पर अभी मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, सामने वो उस बच्ची का घर है। यहाँ से थोड़ा सा फासला बनता है जो वो डेली यहाँ से इस स्कूल तक आया जाया करती थी। ये जी मैं उस जगह पर पहुंच चुका हूं जहां पर उस बच्ची का घर है। वो सामने जो लोग बैठे हैं वो सब उस बच्ची को ढूंढने के लिए इस जगह पर इकट्ठे हुए हैं, क्योंकि बेटियां तो सबकी शादी होती हैं। ये एक छोटा सा डेरा जहां पर चंद घर हैं। ये यहाँ पर आए, अब इनमें से कुछ लोगों से बात करते हैं और इनका मौक़िफ़ लेते हैं कि ये कैसे हुआ वाक़या और कितने दिन हो चुके हैं और क्या सूरत हाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम उस जगह पर पहुंचे हुए हैं जहां पर एक मासूम ज़ैनब फिर से अगवा हो गई है। तो मैं उस बच्ची के रिश्तेदार के पास बैठा हूं, आए उनसे बात करते हैं और तफसील मालूम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान ये बताएं कि बच्ची का नाम क्या था और कौन सी क्लास में पढ़ती थी और कितनी उम्र थी बच्ची की? जी, बच्ची का नाम माफिया ज़ैनब वल्द मोहम्मद नवाज़ है जी। उसकी उम्र तकरीबन 8 साल है, मासूम बच्ची है और वो 4थी क्लास की स्टूडेंट है। अच्छा भाईजान, ये कितने दिन हो गए उसे अगवा हुए और अब मौजूदा सूरत हाल में आपके साथ हुकूमत या पुलिस क्या तावन कर रही है और कहाँ तक मामला पहुँचे हैं? जी, अगवा वो 21 मई बरोज़ हफ्ता 2022 को हुई है, आज 4था दिन गुजर रहा है। तो जहाँ तक बात है पुलिस के तावन की, हुकूमत की, इदारों के तावन की, वो तो बिल्कुल हम उस पर मुतमईन नहीं हैं। अच्छा, आप खुद जानते हैं अगर एक वक़ूए को 4 दिन गुजर जाएं तो उसके जो लवाहिकीन हैं उस पर क्या असर पड़ता है। अब जो उसके वालिदैन या हम उसके ख़ानदान वाले सब छोटे बड़े जिस अज़ियत से गुजर रहे हैं उसका अंदाज़ा दूसरा को नहीं लगा सकता। माँ बाप की तो उसकी जो हालत है वो बयान के काबिल ही नहीं है। ठीक है, अगर बात की जाए इदारों की तो वो बिल्कुल उनकी जो है पोजीशन वो नील समझ लें। आ रहे हैं, फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं, बार बार आ रहे हैं, जा रहे हैं, सिर्फ इतना ही हो रहा है। उसके बाद ना तो वो जो बंदे उन्होंने 4 अरेस्ट किए हैं उसकी कोई मुकम्मल तफ्तीश कोई नहीं उनके पास। तो वो बस इस तरह एक दिन गुजर जाता है रोज़ाना का, सुबह अल्टीमेटम देते हैं आज हम सब जो है वो दुरुस्त कर देंगे, लेकिन अभी तक हमें उसके बारे में कोई जो है ना वो खातर खा नताइज नहीं मिले, ना कोई बच्ची बाजियाब होने के चांस बन रहे हैं सिर्फ इन इदारों की वजह से। अच्छा देखें, कोई भी वालिदैन जो होता है ना, जब उनके साथ इस किस्म का वाक़या पेश आ जाता है तो वो कोशिश यही करते हैं कि यार हम ये जो खबर है ना बाहर मत आने दें। लेकिन इसलिए ये सारा कुछ करना पड़ता है क्योंकि हम खबर बाहर लाएंगे और सोशल मीडिया पर या मेन स्ट्रीम मीडिया पर जब हमारी खबर आएगी तो इदारे जो हैं हरकत में आएंगे, वो काम करेंगे, उन पर दबाव पड़ेगा। जो भी पिछले आप देख सकते हैं कि 1 साल हो गया, 2 साल हो गया जो ज़ैनब का एक बच्ची का वाक़या बना था,
تو اس وقت بھی اداروں پر دباؤ تبھی آیا تھا جب میڈیا پر ان کی ویڈیوز جو ہے نا وہ شیئر ہوئی تھی. تو اب بھی ہم یہی اپیل کرتے ہیں کہ خدارا ان والدین کی حالت پر رحم کریں. اگر ادارے کام صحیح نہیں کر رہے، اگر اداروں پر دباؤ نہیں ڈالا جا رہا تو کیوں نہیں ڈالا جا رہا، اور یہ کتنا وقت لگے گا؟ جب ایک طرف سے ان والدین کو اندھیرا دکھائی دینے لگ جائے گا تب گورنمنٹ حرکت میں آئے گی، اس سے پہلے کہ بہت زیادہ دیر ہو جائے. آپ کیا گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہتے ہیں، حکومت سے یا پولیس سے؟ میری اپیل تمام اداروں سے یہی ہے جو انصاف فراہم کرتے ہیں یا اس میں مددگار ہیں. اب آئی جی پنجاب ہو گئے یا وزیر اعلیٰ ہو گئے پنجاب، وزیر اعظم پاکستان ہو گئے، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہوں یا چیف جسٹس اسلام آباد ہوں، تو چیف جسٹس جو تمام ہے سب سے میری ایک ہی گزارش ہے کہ جلد از جلد ہماری بچی کو بازیاب کروایا جائے، تاکہ والدین جو ہیں جو غم سے بالکل نڈھال ہو چکے ہیں ان کو کوئی امید آسرا نظر آئے. جتنا وقت زیادہ گزر جائے گا اتنے ہی بچی کو نقصان پہنچنے کے خدشات زیادہ ہو جائیں گے. ہمارا ان تمام اداروں سے، متعلقہ افسران سے، جو ارباب اختیارات ہیں، سب سے ایک ہی اپیل ہے کہ بچی کو جلد از جلد بازیاب کروایا جائے، تاکہ اس کے والدین جو ہیں، لواحقین جو ہیں، ان پہ اللہ اپنا کرم کرے اور وہ دوبارہ سے اپنی زندگی میں شامل ہو جائے. ایک تو جس دن سے یہ بچی غائب ہے ہمارے علاقے کے تمام اسکولوں میں حاضری بالکل صفر ہو گئی ہے. بچے جو ہیں وہ بالکل ڈر گئے ہیں، والدین ڈر گئے ہیں کہ اگر اس طرح ایک بچی دن دہاڑے 2 ایکڑ 3 ایکڑ کے اس پلاٹ میں غائب ہو رہی ہے تو پھر دوسرے بچوں کا کیا بنے گا. اگر بچی جلد از جلد بازیاب نہ ہوئی تو مزید خدشات بن جائیں گے کہ اس طرح کے اور واقعات ہو سکتے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ اپنے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے اس پہ جلد از جلد جو ہے وہ ایکشن لے اور 1-2 گھنٹوں میں کوئی جلد معلومات فراہم کریں تاکہ عوام کا ان پر اعتماد بحال ہو. جی، یہ ہم بات کر رہے تھے مافیا زینب کے، آپ چاچو سے بات کر رہے تھے، تو ان کی بھی یہی اپیل ہے اور میری بھی یہی اپیل ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے ان کے والدین کے لیے کوئی اچھی خبر پہنچے، کیونکہ جتنا جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں ان کے بچی کے والد کا بھی حالت دیکھی ہے، والدہ کی بھی دیکھی ہے، بیان کرنے سے باہر ہے. تو میں اپنے دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو بھی یہی اپیل کرتا ہوں کہ ان والدین کی آواز بنیں، ہمارا ساتھ دیں. یہ ہماری آواز ارباب اختیارات تک پہنچانے میں ہماری چیف آف آرمی سٹاف اور چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل ہے کہ آپ ہی کچھ کر سکتے ہیں اس وقت، اور تو ہمیں کسی طرف سے کوئی امید نہیں ہے. تو بہت بہت شکریہ بھائی جان. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مافیا زینب کو جلد از جلد باز کرا جائے. میں اس وقت کھڑا ہوں اس بد نصیب ماں کے پاس جس کی بیٹی مافیا زینب پچھلے 4 دن سے لاپتہ ہے، اور اس ماں کا رو رو کر برا حال ہے. وہ اپنا ایک پیغام آپ سب کو دینا چاہتی ہیں. ماں جی، آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میری تھی میں بڑی پریشان ہوں، میری رات میں ترتیاں لاگ جاندی، میرے بچے بھی نہیں سوندے، میں آپ بھی نہ سوندی. میں یہ ماں پورے پاکستان سے رو رو کر ایک اپیل کر رہی ہے کہ اس کی بیٹی جتنی جلدی ہو سکے اس کی بیٹی کو بازیاب کرایا جائے. یہ بھی مریم کی طرح ہی ہے، اس کی بیٹی بھی زینب کی طرح ہے. آپ سب بہن بھائیوں سے اپیل ہے کہ جو بھی ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ شیئر کرے تاکہ اس ماں کی بیٹی اس کو تک پہنچے.